आज रूबरू की इस नशिस्त में हाज़िर हूँ जनाब मुदस्सिर मकबूल साहब के साथ। आज की हमारी नशिस्त सफाई के मुतालिक होगी। हमारा टॉपिक सफाई बहुत वसी टॉपिक है। इसमें फ़िक्री बातें भी आ जाती हैं, इसमें ज़ाहिरी और बातनी बातें भी आ जाती हैं, इसमें हमारे इर्द गिर्द की बातें भी आ जाती हैं और इसमें वो बातें भी आ जाती हैं जो हमारी शख्सियत और हमारी ज़ातियत के साथ मुंसलिक हैं। इसी के बारे में आज गुफ्तगू करेंगे, लेकिन इसका एक छोटा सा पहलू, उसके बारे में आज हम गुफ्तगू करेंगे जनाब मुदस्सिर मकबूल साहब के साथ। जी थैंक यू। मुदस्सिर भाई, थोड़ा सा हमें गाइड कीजिएगा कि हमें बताया जाता है, हमें पढ़ाया जाता है और हमारा दीन भी यही कहता है सफाई निस्फ ईमान है, लेकिन हमें देखने को मिलता है ख़ास तौर पर हमारे पाकिस्तानी माशरे के अंदर कि सफाई दूर दूर तक नज़र नहीं आती। हमारे इर्द गिर्द की सफाई, हमारे अंदर की सफाई, बल्कि यहाँ पर मैं एक मवाजना करना चाहूँगा उस क्लास के साथ, उस एलीट क्लास के साथ, बल्कि अगर उस क्लास को एलीट ना कहा जाए और ये कहा जाए कि वो क्लास जिसको हम कहते हैं कि ये फहश क्लास है, जो कि दीन से कोसों दूर है, जिनको नमाज रोज़ा और कलमा का भी नहीं पता। लेकिन मैं समझता हूँ कि अगर हम इस डेफिनेशन के मुताबिक उनको तोलें तो उनका आधा ईमान तो मुकम्मल है, जबकि हम लोग जो नमाज भी पढ़ लेते हैं, कलमा भी पढ़ लेते हैं, तस्बीहात भी और बाकी मामलात भी कर लेते हैं, हम तो उस तरफ भी मुकम्मल नहीं है और इस तरफ भी मुकम्मल नहीं है। तो ये क्या चल रहा है हमारे माशरे में और इसका सलूशन क्या हो सकता है, इसके बारे में हम आपसे सुनना चाहेंगे। जी बहुत शुक्रिया हमजा सईद। मैं इसका कोशिश करूँगा जो मैंने ऑब्ज़र्व किया है या जो मेरी नज़र में चीज़ें हैं आपके गोश गुजार करूँ। अल्लाह करे कि मेरी ज़ुबान से ठीक ही अल्फाज निकलें। सबसे पहले तो अल्लाह तय्यब है, अल्लाह पाक है और वो सफाई को पसंद फरमाता है। दूसरे नंबर पे मैं एक हदीस बयान करूँगा, बुखारी शरीफ की 3600 नंबर हदीस है, जिसमें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने सहाबा से फरमा रहे हैं, जिसका मफ़हूम कुछ यूँ है कि बकरियां आप लोग ज़्यादा पसंद करने लग गए हो, इनकी सफाई सुथराई का भी ख्याल रखा करो। और आगे वाला जो फ़िक्रा मैं बयान करने लगा हूँ उस पर ज़रा गौर कीजिएगा कि इनके नाकों की सफाई का भी ख्याल रखा करो। नाक, हाँ नाक की क्या फरमा रहे हैं? बकरियों के बारे में फरमा रहे हैं, जो जानवर आपने पाले हुए हैं उनके नाक की भी सफाई का ख्याल रखो। अब बकरी का बस ज़ाहिरी तौर पे कोई इबादत से, कोई मस्जिद से, मदरसे से कोई लेना देना तो नहीं है ना, वो एक जानवर है। जब इस्लाम इतना ज़ोर दे रहा है और फिर सफाई को निस्फ ईमान का निस्फ हिस्सा करार दे दिया, उसके बावजूद हम अपनी ज़ाहिरी हालत पे देखते हैं, ख़ास तौर पे हम अपने मुल्क की बात कर लें, मुल्क की बात छोड़ें। मैं सफाई को इस तरह डिवाइड करता हूँ कि ज़ाहिरी, जिस तरह शुरू में आपने फरमा दिया, ज़ाहिरी और बातनी सफाई। हम बातनी सफाई पे नहीं जाते, हम ज़ाहिरी पे आ जाते हैं। इसको भी आप 3 हिस्सों में डिवाइड कर लें। एक ज़ाती हो गई, एक आप छोटी और एक और इकाई कर लें, एक आप अपने घर तक महदूद कर लें, तीसरी आप मोहल्ले तक या कंट्री वाइड तक आगे इसको कर लें। सबसे पहले तो अपनी ज़रूरी, अपनी सफाई तकरीबन सारे ही रख लेते हैं, अच्छे से नहाते धोते हैं, खुशबू लगाते हैं, सारे काम कर लेते हैं, अपने घर को भी साफ़ कर लेते हैं। लेकिन प्रॉब्लम कहाँ पे आता है? जब घर का सारा कूड़ा उठाया और दे मारा गली की नुक्कड़ पर। ठीक है, अब सारे घर जब ऐसा करेंगे, आपका मोहल्ला गंदा हो गया। और मुआशरे की बुनियादी इकाई क्या है? घर है ना, यूनिट है ना। जब सारे यूनिट ही ऐसे काम कर रहे होंगे तो पूरा मुआशरा जो आपकी पिक्चर डिपिक्ट कर रहा होगा वो आपके सामने है, जो नज़र आ रही। मुझे एक बड़ी अच्छी बात पता चली जापान के बारे में, और वो बेगम अख्तर रियाजुद्दीन का सफ़रनामा है, उसमें भी मैंने सुना था। रिसेंटली मैंने जापान के बारे में एक उनके ऑफिसर बैठे हुए थे टीवी चैनल पे, तो मैंने उनसे सुना कि उनके स्कूलों में ग्रेड 1 से 9 तक के बच्चों के लिए सफाई ज़रूरी है। आपको पता है किस चीज़ की? अपनी नहीं, अपनी तो वो करते ही करते हैं, क्लासरूम की सफाई ज़रूरी है। छुट्टी के बाद वो अपने क्लासरूम्स की, स्कूल की सफाई करके जाएंगे। और पिछले दिनों एक पाकिस्तान में एक टीचर को मुअत्तल किया गया, प्राइमरी स्कूल के टीचर को। वो इस वजह से मुअत्तल किया गया कि उसने बच्चे से क्लासरूम की सफाई करवाई और उसकी किसी नाहंजार ने वीडियो बनाई और बना के सोशल मीडिया पे डाल दी कि देखें जी हमारे बच्चों से क्या करवाया जा रहा है।
اب یہ صفائی کا وہ حصہ ہے جو ہمارے باطن سے متعلق ہے، جو ہماری فکر سے متعلق ہے، جو ہماری سوچ سے متعلق ہے. اب ایک ٹیچر بچے سے کیا کروا رہا ہے جی؟ صفائی کروا رہا ہے، اور اس کے اوپر آپ ایکشن لے رہے ہیں، اس پہ ٹیچر کو معطل کر رہے ہیں، اس کو سزا دے رہے ہیں. کس چیز کی سزا دے رہے ہیں؟ آپ ذرا اس کو پکچرائز کریں نا. آپ نے بچہ ایک صفائی کر رہا ہے اور آپ نے سزا دی ٹیچر کو کہ بچے سے صفائی کیوں کروائی. صفائی کو ہم نے کیا کر دیا؟ ایک ایپ بنا دیا. صفائی کو ایک ایپ بنا دیا. کہ مجھے یاد ہے کہ جب میں پرائمری اسکول میں تھا تو ہم صبح جاتے ہی اپنے کلاس روم کی صفائی کرتے تھے اور خود برش لے کے ہم صفائی کرتے تھے، ٹھیک ہے. اور جب آتے ہوئے جتنے ریپر وغیرہ ہوتے تھے، جیسے ڈیوٹی لگی ہوتی تھی کسی کی، روزانہ 2-3 کی ڈیوٹی لگی ہوتی تھی، ہم صفائی کر کے آتے تھے. اور وہاں سے ہم تب خیر یہ تو مائنڈ میں نہیں تھا کہ اس سے میسج ڈیولپ ہو رہا ہے یا اس سے ہماری جو ہے وہ سوچ ڈیولپ ہو رہی ہے یا ہماری تربیت ہو رہی ہے. یہ تب شاید ہم چھوٹے تھے، تب نہیں تھا. لیکن جب میں نے جاپانی اسکولوں کے بارے میں سنا کہ ان کی ایسے تربیت ہو رہی ہے، اور جاپان شاید دنیا کا صاف ترین ملک ہے، اور آپ کو ان کے جو روڈز ہیں ان کے اوپر بھی آپ کو ریپر تک نہیں نظر آتے. وجہ کیا ہے؟ وجہ اب تربیت پہ آ گئی. ہمارے ٹیچر نے، ہمارے معاشرے نے کیا سمجھایا کہ صفائی بری چیز ہے، اگر کوئی بچہ کر رہا ہے اس کو نہیں کرنی چاہیے. ایک ملازم رکھیں، صفائی وہ کرے گا، بچے کا کام نہیں ہے صفائی کرنا. وہ کیا سکھا رہے ہیں کہ صفائی آپ کے ایمان کا نصف حصہ ہے. اصل میں جو ہمارے ایمان کا نصف حصہ تھا وہ اڈاپٹ انہوں نے کر لیا، اپنے بچوں کو وہ سکھا رہے ہیں. اب وہی بچے گریڈ 1 سے 9 تک جب صفائی کر کے معاشرے میں جاتے ہیں، اب 9 سال کی تربیت کا یہ پروسیس ہے. کیا وہ اس کو اپنی آفٹر گریڈ 10 یا پروفیشنل لائف میں جانے کے بعد اس کو چھوڑ سکتے ہیں؟ وہ ان کی پختہ، اور یہی اسٹیج ہوتی ہے جب عادتیں پختہ ہو جاتی ہیں. ٹھیک ہے، 9 سال 9 گریڈ تک، 12-14 سال کی عمر تک بچے کی عادت پختہ ہو گئی ہے. ٹھیک ہے، اب وہ اس کو کبھی بھی نہیں چھوڑے گا. تو میرے خیال سے یہ چیز ضروری ہے کہ ہم اپنے بچوں کو سکھائیں کہ صفائی عیب نہیں ہے. اب میں یونیورسٹی میں بھی دیکھا ہے کہ جہاں ہم کہیں بیٹھے ہوں وہیں پہ کچھ کھایا اور ریپر پھینک دی، باسکٹ ملی نہ ملی، وی ہیو نو کنسرن. ہم بس میں جا رہے ہیں، کوئی چیز کھائی بس میں پھینک دی، بس میں نہ پھینکی تو روڈ پہ پھینک دی، کوئی اس سے گرے، ہمیں کوئی کنسرن نہیں. تو ہمیں یہ چیزیں خاص طور پہ صفائی کے متعلق جو ہیں وہ ہمیں بچوں کو سکھانی ہوگی، ان کی تربیت کا حصہ بنانی ہوگی، اور انہیں بتانا ہوگا کہ یہ صرف ہمارے ایمان کا حصہ بتانے تک نہیں ہے بلکہ ہمیں اس کو امپلیمنٹ بھی کرنا ہوگا. جی بہت شکریہ. آپ کی جو بات سے میں سمجھ پایا ہوں، جو اخذ کر پایا ہوں، وہ یہ ہے کہ صفائی اور پورے معاشرے میں صفائی کا خیال یہ صرف اور صرف ذہن سازی اور ذہنیت پر ڈیپینڈ کرتا ہے. جاپان کی آپ نے مثال دی اور اس کا موازنہ آپ نے پاکستان سے کیا، تو صرف ذہنیت کا فرق تھا. بالکل فرق ہے. اور جو دین ہمیں کہتا ہے وہ بھی ہماری ذہن سازی کرتا ہے. تو اگر ہم اپنی اور اپنے بچوں کی، اپنی آنے والی پود کی، وہ پود جس نے آگے چل کر ہمارے ملک کو چلانا ہے، اس کی تربیت اور اس کی ذہن سازی اس طرح کر پاتے ہیں کہ وہ واقعی ہی عملی طور پر صفائی نصف ایمان کو اپنے ایمان کا اور اپنی زندگی کا حصہ بنا لیں، تو پاکستان جاپان کی جگہ لے سکتا ہے. بالکل بالکل. ناظرین، یہ تھی ہماری آج کی نشست. نیکسٹ نشست میں انشاءاللہ جلد حاضر ہوں.